बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरत अल-माइदा की आयत नंबर 35। आज इसका तर्जुमा तफसीर के साथ बयान करूँगी। इसमें आपको मैं बताऊँगी कि वसीला चीज़ क्या है, हमें क्या क्या बताया जाता रहा और हम इस चीज़ को क्या लेते रहे हैं और इस तरह करके हमने क्या किया। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाहा वब्तग़ू इलैहिल वसीलता वजाहिदू फ़ी सबीलिही लअल्लकुम तुफ़्लिहून। ऐ ईमान वालों, डरो अल्लाह ताला से और तलाश करो उस तक पहुँचने का वसीला और जिदोजहद करो उसकी राह में ताकि तुम कामयाबी पाओ। यकीनन बेशक अल्लाह ताला बज़ाहिर अल्फाज से तो सब कुछ आया है, लेकिन ये कि हमें इसके बारे में जो आज तक हमने सुना था वो कुछ और ही था और कुरान करीम टोटल उसके अगेंस्ट है। वसीला ये नहीं होता कि दुआएं कबूल करवाने का वसीला, ऐसा कुछ नहीं होता, बल्कि वसीला एक तो चीज़ ही दूसरी है, ज़मीन आसमान का फ़र्क है। जो वसीला हम लोग समझते रहे हैं, हमें बताया जाता रहा है, वो वाला और इस वसीले का मतलब क्या है, आज यही मेरा टॉपिक है। अल्लाह ताला अपने मोमिन बंदों को तकवा इख्तियार करने का हुक्म देता है। ऐसे अमाल जो अल्लाह ताला के पसंदीदा हों, जो अल्लाह ताला जो हमारे मुहर्रम से इजराफ और नवाही यानी कि अल्लाह ताला के मना करदा कामों से हम लोग जो करते हैं, मतलब हम लोग सदकात खैरात करते हैं और हम लोग अल्लाह की खुशनुदी हासिल करने का उनको ज़रिया समझते हैं। हम नमाज़ें अदा करते हैं, नवाफिल अदा करते हैं, कुरान करीम की तिलावत करते हैं। ये हम सिर्फ अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल करने के लिए अल्लाह ताला की बारगाह में हम रिक्वेस्ट कर रहे होते हैं, क्योंकि नमाज सारी की सारी दुआ है। नमाज में हमारा रिज़्क भी आ जाता है, हमारे मरहूमीन वालिदैन की, हमारी आने वाली नस्लों की सारी की सारी आ जाती है। नमाज के बाद मुझे नहीं लगता कि इसके अलावा हमें कोई और दुआ मांगने की गुंजाइश रह जाती है। यानी कि नमाज के बाद हम लोग दुआ मांगते हैं, मांगनी चाहिए। अल्लाह ताला ने फरमाया है, मुझसे मांगो मैं तुम्हें अता करूँगा, तुम्हारी औकात से बढ़कर, तुम्हारी सोच से कई गुना बढ़कर मैं तुम्हें अता करूँगा। मांगनी चाहिए, दुआ मांगनी चाहिए, यकीनन मांगनी चाहिए। तो इन तमाम कामों को ये अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल करने का ये अमल ज़रिया हो सकते हैं, वो नहीं जो हमें बताए जाते रहे हैं। इसमें उलमा का कोई इख्तिलाफ नहीं है, किसी इमाम का, उलमा का इसमें कोई इख्तिलाफ नहीं है। अलबत्ता कुछ मैं ऐसे लोगों को क्या कहूँगी, मैं ऐसे लोगों को कुछ नहीं कह सकती, मेरी ज़रूरत ही नहीं है कुछ कहने की। उन्होंने सामनन कलीला बाज़ किताब का हिस्सा छुपा लिया, बाज़ को उन्होंने बता दिया। तो क्या हमारी आंखें नहीं है, हमारी अक्ल नहीं है कि हम लोग खुद सर्च करें, हम लोग खुद इन्वेस्टिगेशन करें हर चीज़ की, अवामर बिल नहीं की और जो दूसरे काम हैं जो अल्लाह ताला की तरफ से हमें अल्लाह ताला की कुर्बत हासिल करने का जो ज़रिया है। क्या हम बच्चे हैं, क्या हम छोटे हैं, हम नहीं पढ़ सकते? होता कुछ नहीं है, ना कोई गुमराह होता है। आप लोग खुद सर्च कीजिए, क्योंकि इसके अलावा और कोई चाराकार नहीं है। मैं आपको बताती हूँ, मैं आपको 7 आयतों का हवाला देती हूँ। मैंने कभी ये नहीं कहा कि ये मैं ऐसा होता है, ज़ुबानी कलाम भी मैंने कुछ नहीं बताया। मैं आपको 7 सूरत का नाम, आयत का नाम बताती हूँ कि आप इंटरनेट से भी चेक कर लें। मुमकिन है आप लोग ना कर सकते हों, मतलब कुरान आप ना पढ़ सकते हों, लेकिन उर्दू में जो मैं आपके साथ तर्जुमा और तफसीर बयान करती हूँ वो काफ़ी है। तो इंटरनेट से आप लोग सर्च कर लिया करें। मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह दलीलें होती हैं, हवाले होते हैं मेरे पास। अपने पास से मैंने कभी कोई यहाँ पर कुरान करीम की जब मैं कर रही होती हूँ, अपने पास से मैंने कभी कोई बात नहीं की। जिनका लोग कहते हैं वसीला, जो थोड़ा सा ना वो हट के जो जिसको वसीला करार दिया गया है, उनके बारे में बनी इसराइल की सूरत बनी इसराइल की एक आयत है, आयत नंबर 57, जिसका तर्जुमा है, वो लोग जिन्हें ये मुशरिक पुकारते हैं, जिन्हें ये मुशरिक शिरक करने वाले बंदे पुकारते हैं,
وہ خود ڈھونڈتے ہیں اپنے رب کی طرف وسیلہ، یعنی کہ جن کو یہ لوگ آگے رکھ کے کہتے ہیں نا کہ اللہ اس کے وسیلے سے، وہ والے خود وسیلہ تلاش کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں کوئی اللہ کا نیک بندہ مل، ہمیں اللہ کا کوئی نیک بندہ مل جائے جو ہمیں ہدایت دے۔ ان آئمہ حضرات نے جو وسیلے کا جو میں نے بتایا ہے، اس میں مفسرین کا کوئی وہ اختلاف نہیں ہے، یہی حقیقت ہے۔ ہمیں پتہ نہیں کیسے کس نے بتایا تھا کہ یہ وسیلہ یہ چیز ہوتی ہے یا یہ چیز ہوتی ہے۔ ایک امام ابن جریر رضی اللہ نے جریر رضی اللہ ایک صحابی ہے، ان کے بیٹے نے ایک شعر میں یہ پیش کیا ہے جس میں وسیلہ قرب اور نزدیکی کے معنی میں استعمال ہوا ہے۔ اس شعر کا مفہوم یہ ہے کہ جب چغل خور اور رقیب ہم سے غافل ہو جاتے ہیں تو پھر وصل نصیب ہو جاتا ہے اور ہماری باہمی محبت اور قرب کا رشتہ پھر سے استوار ہو جاتا ہے، یعنی کہ ان لوگوں کے ساتھ ہمارا ملنے سے، ان کے ساتھ بات چیت کرنے سے ہمیں وہ کہیں نہ تھوڑی سی نا وہ اس کی خبر اتر جو ہے نا وہ ملتی رہتی ہے، جس سے شاید ہم کبھی مل بھی نہیں سکتے۔ اور اسی بہانے اس کا ٹاپک جو ہے نا جس کے بارے میں ہم بات کرنا پسند کرتے ہیں، ایک عام شخص ہوگا وہ جس کے بارے میں ہم لوگ بات کرنا پسند کریں گے، کوئی روزمرہ کی آپ کا کوئی فرینڈ ہو سکتا ہے، کوئی فرینڈ ہو سکتی ہے، اس لحاظ سے تو آپ یہ دیکھیں کہ شکر ہے کوئی اس کا قریبی کو ملا ہے جو مجھے اس کی خبر دیتا رہے۔ وسیلے سے مراد وہ چیز ہے جس کے ذریعے مقصود حاصل کیا جائے۔ وسیلہ جنت میں اس اعلیٰ مقام کا نام ہے جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جلوہ فرما ہوں گے اور یہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر ہوگا۔ یہ مقام عرش کے سب سے زیادہ قریب ہے۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ روایت کرتے ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تم اذان سنو تو جو مؤذن کہہ رہا ہو وہی کہو، یعنی کہ اذان میں جو کچھ پڑھا جاتا ہے وہی اس کے ساتھ ساتھ دہراؤ، اور اس کے بعد یہ دعا مانگو، اللہم حاذی دعوتی تمام، وہ جو اذان کے بعد جو دعا ہوتی ہے وہ والی، تو وہ وسیلے کا سبب بنتی ہے اور وہی وسیلہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس مقامی محمود پر پہنچا دے جس کا اللہ تعالیٰ نے ان سے وعدہ فرمایا ہے۔ بے شک اللہ ولا تخلف المیعاد، بے شک اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا، وعدہ خلافی نہیں کرتا۔ تو اس مقام پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہونا، مقام محمود پر، یہ وسیلہ ہے اور اسی وسیلے سے ہم لوگ دعائیں مانگ سکتے ہیں اور ہم مانگتے ہیں۔ عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ فرماتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم اذان سنو تو جو مؤذن کہہ رہا ہے وہی کہو، پھر مجھ پر درود بھیجو، کیونکہ جو شخص مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر اپنی 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے۔ پھر میرے لیے وہ وسیلے کا سوال کرتا ہے تو میں اس کی سفارش کروں گا، جو اللہ کے بندوں میں سے صرف ایک بندے کی شایان شان ہے، وہ وسیلہ وہ میں ہی ہوں، یعنی کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہیں۔ پس جس نے میرے لیے وسیلہ طلب کیا اس کے لیے میری شفاعت لازم ہو جائے گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے لیے اللہ سے وسیلے کا سوال کیا کرو، جس نے بھی میرے لیے اس دنیا میں وسیلے کا سوال کیا میں قیامت کے دن اس کا گواہ اور سفارشی ہوں گا۔ بعض بزرگ کہتے ہیں کہ صحابہ کرام سیدنا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منبر کوفہ پر فرمایا، اے لوگو، جنت میں 2 موتی ہیں، ایک سفید اور دوسرا زرد۔ زرد تو عرش کے نیچے ہے اور مقام محمود سفید موتی کا بنا ہوا ہے، جس میں 70,000 بالا خانے ہیں، ہر گھر 3 میل کا ہے، اس کے کمرے، دروازے، تخت اور رہائشی گویا ایک ہی اصل ہے، اسی کا نام وسیلہ ہے۔ اس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے اہل خانہ رہائش پذیر ہوں گے۔ اسی طرح پیلے رنگ کا موتی ہوگا جس میں سیدنا حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے اہل خانہ سکونت پذیر ہوں گے۔ یہ تھی میری آج کی ویڈیو، صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر کر دیجیے گا کہ وسیلہ کیا ہے۔ جزاک اللہ خیر۔